अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम वाला है। आज मेरे पास दो बड़ी खबरें हैं। टर्किश गवर्नमेंट ने एक वार्निंग इशू की है, वो बहुत बड़ी खबर है, आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। और दूसरी बात ये कि दुनिया में ग्लोबल प्रॉपर्टी का एक 150 ममालिक का एक कंपैरिजन दिया है नाइट फ्रैंक ने, और उसमें एक बड़ी रिपोर्ट आई है सामने। मैं उस लिहाज से आपकी इन्वेस्टमेंट और उसके रिटर्न के लिहाज से आज की वीडियो में आपसे एक बड़ी खबर शेयर करूंगा। इससे पहले मैं जा रहा हूं अपनी जो आप बीती अपनी दास्तान सुना रहा हूं उसकी सेकंड लास्ट एपिसोड की तरफ। यानी मैं कोशिश कर रहा हूं मैं इसे वाइंड अप कर दूं नेक्स्ट तक, क्योंकि अब मैं भी इससे तंग आ गया हूं। लेकिन मैं आपको बताऊं कि ये मेरी दास्तान नहीं है, ये हर दूसरे पाकिस्तानी की दास्तान है जो पाकिस्तान के कानून और इंसाफ के फरसुदा निज़ाम में उलझा हुआ है और वहाँ पर उसे इंसाफ की कोई तवक्को नहीं है और वो फ्रस्ट्रेशन में जराइम की तरफ राग़िब होता है। और मैं आपको ये भी बताऊं कि आप जितने भी पाकिस्तान में अगर आप कत्ल गारत गर्दी और इस तरह के जो दंगे फसाद हैं, झगड़े हैं, उसकी बैकग्राउंड में जाएंगे तो सिविल लिटिगेशन, और सिविल लिटिगेशन पाकिस्तान में तीन नस्लें भुगतती हैं। और उसकी बुनियाद पर जब आपको थाने में और कचहरी में इंसाफ नहीं मिलता तो लाखों पाकिस्तानी वो इस फरसुदा और फ्रस्ट्रेटेड निज़ाम से तंग आके वो बंदूक उठाते हैं और ख़ुद इंसाफ लेने के लिए निकल पड़ते हैं। और यही मेरे साथ भी हुआ कि मैंने बहुत इनिशियल लेवल पर ये जज कर लिया था कि ये इंसाफ अदालत नहीं दे सकती, थाना नहीं दे सकता, ये इंसाफ मुझे खुद ही लेना पड़ेगा। तो आगे बढ़ते हैं। जब मैंने अदालत में ये देखा कि जज जो है वो बहुत उजलत में है और 395 डकैती की जो दफ़ात हैं वो उड़ा दी गई हैं और उनकी ज़मानतों को कंफर्म करने के लिए ये सब खेल खेला गया। तो वहाँ से हम एक हफ़्ते की डेट लेके मैं सीधा DIG मुश्ताक सखेरा, DIG इन्वेस्टिगेशन थे, बहुत नफीस और बहुत ईमानदार शख्स। यानी मेरी इस सारे वाक़यात में कुछ ऐसे अफराद हैं जिनको शायद मैं वर्बली शुक्रिया जिनका नहीं अदा कर सका, जिनका मैं फ़िज़िकली मशकूर नहीं हो सका, तो अपने वीडियो के तवस्सुत से मैं उन लोगों को ट्रिब्यूट पेश करने जा रहा हूँ और सबका नाम ले रहा हूँ जिन्होंने मेरी ज़ात में मेरे इन मामलात में कंट्रीब्यूट किया। तो मुश्ताक सखेरा इज़ वन ऑफ देम। उनके पास जब मैं गया तो उन्हें मैंने एक ही सवाल किया। मैंने कहा जी आप DIG इन्वेस्टिगेशन है, आप मुझे ये बताएं कि 25 अफराद मसल्ला अफराद की मौजूदगी में 14 घंटे से ज़ायद फैक्ट्री को लूटा जाए, उसकी बिल्डिंग मिसमार कर दी जाए, उसका सब कुछ उठा लिया जाए, तो ये चोरी है या डकैती? उन्होंने मेरी तरफ हैरत से देखा, उनका ये तो डकैती है और बहुत बड़ी डकैती है। मैंने कहा जी आपके IO ने चोरी में कन्वर्ट कर दिया सिर्फ उनकी ज़मानतें करने के लिए। तो उन्हें अपने PA को कहा, लिहाजा अब मैं कोशिश कर रहा हूँ मुख्तसरन आपको बताऊँ। तो उन्होंने अगले दिन उसको सब इंस्पेक्टर सर्वो को सस्पेंड किया और उसकी जगह नया सब इंस्पेक्टर तैनात किया, क्योंकि उसे सस्पेंड किए बगैर अगला IO नहीं आ सकता पुलिस ऑर्डर 2002 के तहत। और उन्होंने मेरा केस भी पुट अप कर दिया, यानी इकबाल टाउन वाला भी और ये भी, दोनों FIR उन्होंने बोर्ड चेंज में पुट अप कर दी, क्योंकि दोनों में नाइंसाफ़ी हुई थी। और साथ ही नया जो IO आया उसे कहा कि रिकवरी करो। अब रिकवरी में बड़ा ही अजीब मामला था। वो ये मामला था कि पुलिस जो है वो इन लोगों पर हाथ डालने को तैयार नहीं थी। यानी फ़र्क सिर्फ ये था, यानी सिफारिश उनके पास भी थी, सिफारिश मेरे पास भी थी। मैं भी इंडस्ट्रियलिस्ट था, मैं एक हल्का बाब मेरा भी था, सेक्रेटेरिएट से लेके हर जगह। लेकिन उनके पास जो इजाफी चीज़ थी वो मेरा पैसा था, यानी जो 12 साढ़े 12 लाख उस वक्त मैंने उन्हें दिया हुआ था, वो जगह जगह वो लगा रहे थे। और कायदे आज़म की वैल्यू सबसे ज़्यादा होती है, आपको पता पाकिस्तान में। मलिक रियाज बैरिया टाउन वाला बरमला कहता है कि किसी फाइल को अगर पहिए और पर लगाने हो तो कायदे आज़म पेश किया जाता है। तो वो उनके पास था, मेरे पास नहीं था, मैं लुट गया हुआ था और मेरे पास कोई ऐसा वो ज़राए नहीं बचे थे। और जो थोड़ा पता था वो मैं कोर्ट कचहरी में आने जाने के लिए, फैमिली की लिविंग के लिए लगा रहा था। अब मैं बताऊं कि आपको जब अगले दिन उसको मुअत्तल कर दिया, उसको सस्पेंड कर दिया और नया IO आ गया, अब मेरे मुखालफिन के पास दोनों चीज़ें उनके पास ख़त्म हो गई। यानी वो एक तो अपनी ज़मानतें करवाना चाह रहे थे, डकैती की दफ़ात को उड़ा के, वो भी उनका प्लान ख़त्म हो गया। दूसरा, फैक्ट्री जिसके लालच में उन्होंने वो सब कुछ किया था वो भी मैंने उस पर कब्ज़ा कर लिया। अब फैक्ट्री तो नहीं थी खैर, वो एक 4 दीवारी और एक ऑफिस ब्लॉक जो उन्होंने, वो भी इसलिए छोड़ दिया कि उसमें शीशे वगैरह, बड़ा खूबसूरत वो ब्लॉक मैंने बनाया था 3-4 कमरों पर मुश्तमिल। वो उन्होंने उसकी खूबसूरती को देखते हुए उन्होंने कहा चलो यहाँ पर
ایک تو گارڈ رکیں گے، جب ہم آئیں جائیں گے تو یہاں اٹھا بیٹھا کریں گے، وہ بھی اس لیے چھوڑا ورنہ وہ اڑا دیتے۔ تو اب وہ فیکٹری بنیادی طور پر تھی نہیں، وہ ایک 4 دیواری اور ایک آفس بلاک تھا، جس میں اس دفتر میں میں بیٹھا کرتا تھا، جدھر بیٹھ کے میں کالم لکھا کرتا تھا۔ اب اس دفتر میں میرے ایک دراز میں 32 بور پسٹل ہوتی تھی اور اس کی ٹیبل کے اوپر کلاشنکوف پڑی ہوتی تھی، اور جدھر میرے ملازمین پروڈکشن والے، مارکیٹنگ والے اور فنانس والے بیٹھتے تھے، ان کمروں میں اب میرے جو وہاں پر سیکیورٹی پر مامور مسلح افراد تھے، ان کے منجے بسترے تھے۔ یعنی وہ اس کو فیکٹری کا منظر تو نہیں کہا جا سکتا، بہرحال ہم وہاں موجود تھے۔ اب میں اب سے ایک اور بڑی ہولناک اور بڑی افسوسناک بات شیئر کرنے جا رہا ہوں کہ جب وہاں میں نے اٹھنا بیٹھنا شروع کیا تو مجھے پتہ چلا لوکل لوگوں سے کہ میری فیکٹری کے بالکل سامنے ایک رفیع جٹ تھا، جس کو بجلی کا کنیکشن نہیں تھا، اور 6 ماہ سے میری فیکٹری سے وہ بجلی مفت استعمال کر رہا تھا۔ یعنی اس نے آگے میرے سے ریکویسٹ کی کہ میرے بچے ہیں اور میں نے یہاں گھر بنایا ہے لیکن کنیکشن نہیں ہے، اور وہاں الاؤ بھی نہیں تھا کنیکشن۔ میں نے اپنے ٹرانسفارمر سے اس کو تار دی ہوئی تھی جو 200 میٹر وہ لے کے گیا تھا زمین کے اوپر سے، اور اس کے گھر کی بجلی روشن تھی۔ مجھے پتہ چلا کہ رفیع جٹ بھی اس لوٹ مار میں کلیدی کردار تھا۔ یعنی جب مجھے یہ پتہ چلا تو آپ یقین کریں کہ میرے پاؤں تلے سے اس وقت زمین نہیں تھی کہ جس شخص پر میں نے 6 ماہ بجلی دے کے اس کی فیملی کو پالا، وہ اس لوٹ مار میں کلیدی کردار تھا۔ اس پر ایک شعر یاد آتا ہے کہ جستجو کا کوئی تو انجام ظاہر ہو ندیم، ایک مسلمان تو نظر آئے مسلمانوں میں۔ تو مجھے تو وہاں ایک مسلمان بھی نہیں نظر آ رہا تھا مسلمانوں میں۔ تو اس پر میں نے فوری طور پر پہلے میں نے یہ کیا کہ میں نے کہا کہ اس کی بجلی ابھی نہ کاٹیں، اس کا نام کیونکہ نامعلوم افراد تھے میں نے FIR میں دیا، اور ایک بشارت جٹ تھا اس کا بھی دیا۔ تیسرا ایک شخص جو تھا وہ میرے سے را مٹیریل لیتا تھا، عبدالحمید چودھری، اس نے ان سے معاہدہ کر رکھا تھا کہ جب آپ اس پر قبضہ کریں گے تو یہاں پر میں اپنا سیٹ اپ لگاؤں گا کرایہ دار کے طور پر۔ یعنی انتہا کی بات ہے، یعنی یہ وہ تینوں لوگ تھے جو ہر ہفتے مجھے ملتے تھے، اور یہ تینوں اس کلیدی پلاننگ میں شامل تھے۔ اب جب میں نے اس کا نام دیا، عبدالحمید کا تو خیر نام FIR میں ہی شامل تھا، اس کا تو شروع میں پتہ چل گیا تھا۔ اس کا جب میں نے نام دیا، اب ہمارے لیے بڑا چیلنج یہ تھا کہ ہم اپنے 395 میں ہم اس کی ریکوری کروائیں۔ پولیس جو ہے وہ یہ چاہتی تھی کہ یعنی خود سے وہ کاغذی کارروائی کرتی تھی، اور جب مجھے یہ احساس ہوا کہ یہ خود ریکوری نہیں کریں گے تو میں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ میں ان کے ساتھ خود پلان کر کے ریکوری پر نکلوں گا۔ رات کو ریڈ کریں گے ہم ننے بھٹی کے گھر، ساکے جٹ کے گھر، یہ رفیع جٹ اس کے، یعنی یہ سب مافیا کے گھروں میں ریڈ کریں گے۔ اور عذرا بھٹی کے گھر میں بھی ریڈ کرنے گئے، میں کونے میں کھڑا ہو گیا، وہ چائے پی کے واپس آ گیا آئیو، یعنی اس نے جیب میں پیسے ڈالے واپس آ گیا۔ یعنی عجیب ایک فرسٹریشن تھی کہ ریڈ کرنے کے لیے۔ اور سب سے بڑی بات ان ریڈز میں سب سے بڑا جو خطرہ تھا وہ یہ تھا کہ ہم بدماشوں کو تو بھگت لیں گے۔ یعنی میری گاڑی میں میرے ساتھ ایک میرا بہت سنسیئر ڈرائیور ریاض بگو جو ہے، اسے بگو کہتے تھے پیار سے، ریاض اس کا نام تھا، وہ میرے ساتھ ہوتا تھا، اور کبھی وہ ڈرائیونگ پر ہوتا تھا میں پیچھے بیٹھا ہوتا تھا، کبھی میں ڈرائیونگ پر ہوتا تھا وہ پیچھے بیٹھتا تھا، اور ہم رات 1:30 بجے ریڈ کرواتے تھے پولیس کے۔ آگے ہماری گاڑی ہوتی تھی، پیچھے پولیس کی گاڑی ہوتی تھی۔ اب خطرہ بدماشوں سے نہیں تھا، خطرہ پولیس سے تھا کہ کہیں انہیں انفارم نہ کریں کہ اس کی گاڑی آگے ہے اور وہ آگے سے فائرنگ کریں۔ یعنی ہم نے لائف کا یہ رسک بھی لیا، اور وہ ریاض بڑا بہادر لڑکا تھا، اس وقت اس کی عمر 20-21 سال ہوگی میرے خیال میں، اور وہ ایک پسٹل اس کے پاس ہوتی تھی، ایک کلاشنکوف اس کے پاس ہوتی تھی، ایک ہتھیار میرے پاس ہوتا تھا۔ ہم اللہ کا نام لے کے، میں آپ کو یہ بتاؤں، ہم خود ریڈ کرواتے رہے ان کے گھروں پر، اور کم از کم اگر ریکوری نہیں ہوئی تو ہم نے ان کو اتنا ذلیل کیا اس علاقے میں ریڈ کروا کے کہ یہ گھروں سے بھاگتے رہے۔ یہ بدماش جو جن کے ناموں سے لوگ کانپتے تھے، یہ اپنے گھروں میں نہیں رکتے تھے کہ آج رات کہیں ریڈ نہ ہو جائے۔ رفیع جٹ کو ہم نے گرفتار کروا دیا۔ جب رفیع جٹ کو ہم نے گرفتار کروایا، اگلے دن میں تھانے گیا تو یہ تھانے میں ہتھ کڑی کے ساتھ بیٹھا تھا، اور بڑی بڑی مونچھیں تھی اس کی۔ اب جب میں نے اسے پوچھا، میں نے کہا کوئی آیا تمہاری پارٹی سے تمہیں بچانے کے لیے؟ تو وہ رونے لگ گیا، کہتا جی میرے پیچھے کس نے آنا ہے، میرا تو کوئی بھی نہیں ہے، ان لوگوں نے تو مجھے تنہا چھوڑ دیا۔ اس نے وہاں سٹیٹمنٹ دی کہ کون کون تھا وہاں پر، اس نے خود سے سٹیٹمنٹ، اس نے مجھے کہا کہ میں آپ سے وہ 6 ماہ کی جو بجلی ہے، میری آنکھیں
نیچے ہیں، میں آپ سے شرمسار ہوں کہ میں نے آپ کی اس دشمنوں کا ساتھ دیا۔ اور میں نے جب اس نے یہ تحریری بیان دیا اور اس نے کہا جی میرے پاس بھی کچھ مشینری ہے جو میں ریکوری دینے کو تیار ہوں، تو میں نے پولیس کو کہا، میں نے کہا کہ اب اس کے بیان کے بعد اس کو اگر آپ ریلیز بھی کر دیں تو مجھے اس پر دکھ ہے کہ یہ اس کے انہوں نے اسے چھڑوانا 395 میں ڈکیتی کی دفعات میں، اس نے 4 سال کے اندر چلے جانا، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں۔ جب میں نے اسے چھڑوایا تھانے سے، شام کے ٹائم وہ ٹرالی بھر کے مشینری کی، یعنی مشینری تو نہیں تھی، وہ ڈیمیج ہو چکی تھی، وہ تھانے میں لے آیا اور اس نے تھانے کے سامنے وہ جو اس کے پاس مشینری تھی اس نے وہ الٹ کے ٹرالی سے، اور اس نے وہاں پھر بیان دیا کہ یہ ریکوری میری طرف سے ان لوگوں نے میری طرف رکھوائی تھی، یعنی وعدہ معاف بن گیا ایک طرح کا وہ۔ اور اگلے دن وہ مجھے فیکٹری ملنے آیا، اس نے اپنی مچھیں کٹوا دی تھیں، یعنی وہ کلین شیو ہو گیا تھا، اور مجھ سے معافی مانگنے کے لیے وہ میری فیکٹری میں آیا اور مجھے دکھانے کے لیے کہ میں نے اپنی مچھیں اس لیے کاٹ دیں کہ میں نے ایک کلین شیو آدمی کے خلاف ایک گندے گروپ کا ساتھ دیا، لیکن اس نے میرے ساتھ اچھا سلوک کیا، میرے بچوں کو دیکھتے ہوئے مجھے وہاں سے رہا کروا دیا۔ اب یہ میں ریٹس کی بات کر، یہ واحد ریکوری تھی جو اس نے دی تھی، کسی سے پولیس نے ریکوری نہیں کی۔ اب میرے لیے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ 1.25 کروڑ سے زائد میرا جو ریکوری تھی مارکیٹ میں، اس کا میرے پاس ریکارڈ نہیں تھا کہ کس سے میں نے کتنے لینے ہیں، موٹا موٹا فگر یاد تھا، لیکن اس یاد سے مارکیٹ سے پیسہ نہیں ملتا۔ جب سے فیکٹری ڈیمالش ہوئی تھی، ڈیلر اور ڈسٹریبیوٹر حضرات یہ دعائیں مانگ رہے تھے کہ اللہ کرے مجھے بھی کچھ ہو جائے تاکہ وہ ریکوری نہ ہی میں کر سکوں۔ تو میرے لیے بڑا مسئلہ یہ تھا۔ اچھا، ایک پنچایت میں پولیس کے ایک اکٹھ میں، اب اکٹھ میں جو ماموں منصور شرکپور والے اور انکل صفدر جو ہیں وہ اس معاملے میں وہ شیر تھے، وہ جو پولیس میں اکٹھ ہوتے تھے، ادھر سے بدماش آتے تھے، ادھر سے وہ گاڑیوں پر آتے تھے شرکپور سے، تو ہمارا کافی مرتبہ آمنا سامنا ہوا۔ تو ایک میں خواجہ پرویز، آپ جانتے ہوں گے، بڑا فیمس نام تھا، فلموں کے وہ گانے لکھتے تھے، شاعر تھے، تو انہوں نے مجھے کہا کہ اگر میں آپ کا کمپرومائز کروا دوں۔ میرے ماموں نے کہا جی ٹھیک ہے، اگر آپ کروا دیں تو ہم بھی نہیں لڑنا چاہتے۔ انہوں نے کہا جی میرے گھر، وہ گوگی بٹ کے انکل تھے، یعنی گوگی بٹ مشہور لاہور کا جو بدماش پورا پاکستان جانتا ہے، اس کے انکل تھے، اور گوگی بٹ ان کی بڑی رسپیکٹ کرتا۔ تو ان کے گھر پر یہ طے ہو گیا گوال منڈی میں کہ ہم نے ایک پنچایت کرنی ہے۔ اب اس پنچایت میں مختصراً آپ کو بتاؤں، اس پنچایت کا میں نے جو پہلی شرط رکھی بیٹھنے کی، میں نے کہا جی میرے کمپیوٹر نہ دے، بے شک اس کی ہارڈ ڈرائیو دے دیں مجھے، اس میں میرا ڈیٹا ہے۔ تو آپ حیران ہوں گے کہ یہ ہارڈ ڈرائیو یہ وہاں پر لے کے آئی عذرا بھٹی، اور اس نے مجھے وہاں سب سے پہلے اکٹھ شروع ہونے سے پہلے وہ ہارڈ ڈرائیو دی۔ مجھے یہ خطرہ تھا کہ کہیں یہ دھوکہ نہ کرے، لیکن اللہ کا شکر ہے وہ ہارڈ ڈرائیو میرے کمپیوٹر کی تھی۔ اور اس نے وہاں پر خواجہ پرویز کو کہا کہ جی مجھے اس کے ساتھ 5 منٹ اکیلے بیٹھنا ہے، تو میں نے انکار کیا، میں نے کہا جی اکیلے نہیں، سب کی موجودگی میں ہوگی جو بات ہوگی۔ اس نے کہا جی ہم 50 لاکھ دیتے ہیں، آپ زمین بھی چھوڑ دو اور آپ مقدمات بھی۔ میں نے کہا جی میں 50 لاکھ تو آپ پر لگانے کا پلان کیے بیٹھا ہوں، اور آپ 50 لاکھ، یعنی وہاں تلک کلامی ہوئی، اور خواجہ پرویز نے ساری حقیقت جان لی کہ یہ لوگ جھوٹے ہیں اور ہم سچے ہیں۔ وہاں سے اٹھ کے آ گئے۔ وہاں میری کامیابی یہ تھی کہ وہ ہارڈ ڈرائیو مجھے میرے پاس آئی، میں نے گھر آ کے کمپیوٹر میں لگائی، اس کا سارا اکاؤنٹنگ سسٹم ریٹریو ہو گیا، اس میں موجود تھا، اور ہم نے اسے فوری طور پر اکاؤنٹس کو پرنٹ کروا لیا۔ اب اس ناکامی کے بعد ہوا کیا کہ اب ایک نیکسٹ منتھ ایک اور مجھ پر اسلام پورہ میں FIR ہوتی ہے، وہ اس اسٹامپ پیپر کی جو میرے پاس اوریجنل موجود ہے، اور اس اسٹامپ پیپر کی بیک کو یوز کر کے جو ان کے پاس اوریجنل موجود تھا، ایک کرایہ نامہ کی فوٹو کاپی، یعنی اصل نہیں، فوٹو کاپی کو پروڈیوس کر کے ایک خفیہ طور پر FIR ہو جاتی۔ اور اس پر میں پھر DIG مشتاق سکیرہ کے پاس پہنچتا ہوں، میں کہتا ہوں جی پولیس کو میں یہ اسٹامپ پیپر نہیں دوں گا فورنزک کے لیے، کیونکہ یہ اس کے امپریشنز خراب کریں گے۔ ہم نے کیمرہ سے، اس کی سینسٹیو کیمرہ سے، ہائی پروفائل کیمرہ سے اس کی تصاویر لے لی ہیں، آپ کے ہاتھ میں دیتا ہوں، آپ اس کے ہینڈ اوور کریں اسلام پورہ کے سب انسپیکٹر کے پاس، ہمیں اس پر اعتبار نہیں ہے۔ تو غرض یہ کہ مشتاق سکیرہ صاحب نے لفافہ بند کر کے مجھے میرے ہی ہاتھ میں واپس کر دیا۔ انہوں نے کہا جی آپ مجسٹریٹ کو خود دیں گے، اور میں نے وہ مجسٹریٹ کی ہینڈ اوور خود کیا۔ اس فورنزک لیبارٹری کی رپورٹ اب انہوں نے 4 ماہ رکوائی رکھی، یعنی اس کی بالکل امپریشن ان کے سگنیچر ملتے تھے، لیکن انہوں نے پیسے دے کے 4 ماہ اس کی رپورٹ نشر نہیں ہونے دی، اور اس پرچے میں میری بیل جو ہے وہ بیل بیفور اریسٹ جو ہے وہ انہوں نے کینسل کروانے کی۔ اب
इस 4 माह में 3 FIRs मुझ पर और हो जाती हैं। एक हो जाती मंडी भावदीन, एक कसूर कत्ल के पर्चे में, यानी अब हर FIR के बाद सुलह का पैगाम आता है। लेकिन मैं कहता हूं कि आप और करवाएं, अब सुलह की कोई गुंजाइश नहीं बची, अब ये जंग है। और मैं आपको बताऊं मेरे पाकिस्तानियों, ये इस वीडियो के तवज्जुह से मैं आपसे एक बात शेयर करने जा रहा हूं कि जब आप सच्चे हों, 4 चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। जब आप सच्चे हों, नंबर 1, जब आपकी नीयत बिल्कुल साफ हो। नंबर 2, जब आपको अल्लाह पर भरोसा हो कि आप सच्चे और आपकी नीयत साफ है और अल्लाह आपके साथ है। नंबर 4, जब आपको मौत पर आपका ईमान हो कि एक दिन आपको मौत आनी है और वो जिस तरह खुदा ने लिखी उसी तरह आनी है, तो आपको सारे डर ख़त्म हो जाते हैं। और मेरा मौत का डर 2 वक्त ख़त्म हो चुका था, जब मैंने बदमाशों के नाम दिए FIR में। दूसरा, वो एक लम्हा मेरी ज़िंदगी को बदलने के लिए काफ़ी था, जब मैंने दीवारें फांद के फैक्ट्री में कब्ज़ा किया था दोबारा, क्योंकि वो एक लम्हा ऐसा था कि अगर उधर से फायर हो जाता तो तब भी हम गए थे, और अगर हमारी तरफ से फायर होकर उधर का बंदा मर जाता तब भी मैं गया था। तो वो 2 लम्हात जो हैं उन्होंने मेरे दिल से हर वो खौफ और डर निकाल दिया हुआ था जो किसी शख्स को मौत का हो सकता है। अब मुझे मौत का कोई खौफ नहीं था, और मैं अपने खुदा से रोज़ाना की बुनियाद पर यह वादा करके निकलता था कि अल्लाह, अगर तूने लिखा है तो मैं तेरी तरफ आ रहा हूँ, लेकिन मैंने हक़ पर लड़ना है और मैंने अपने खून के आखिरी कतरे तक लड़ना है। और ये वो अकीदा और ईमान था। और मैं आपको बताऊं कि उस वक्त मैंने एक और अमल शुरू किया कि मैं सुबह जब घर से निकलता तो मैं बावज़ू होकर निकलता था, और जब मैं चेंज करता था नहाने के बाद, वज़ू करने के बाद, तो मैं पढ़ता था बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि रब्बिका वनहर इन्ना शानेका वल अब्तर। मेरे दिल से हर तरह का खौफ दूर हो जाता था। ड्राइवर मेरे साथ होता था, कभी उसके पास पिस्टल होता था फ्रंट सीट पर और मेरे पास कलाशन को बैक सीट पर मैं बैठा होता था। ये इसी तरह हो रहा था, पर्चे पे पर्चा हो रहा था मुझ पर। यानी पता ऐसे चलता था कि कैनाल व्यू में कोई ना कोई पुलिस आती थी, मैं घर में नहीं होता था, या होता भी था तो पता चलता था पुलिस आई है, तो उनकी ये कैनाल व्यू में कम से कम इतनी ज़रूरत नहीं थी कि वो अंदर कूदें। और अगले दिन हम जाके IG को, मुश्ताक सकीरा साहब को बताते थे कि ये हुआ है। अब IG ने एक दिन तंग आके, शौकत जावेद साहब IG थे, उन्होंने एक दिन मुझे कहा कि मैं ये नहीं कर सकता कि पूरे पंजाब में एक नोटिफिकेशन इशू कर दूं कि सगीर नामे के ख़िलाफ़ कोई FIR ना हो। हाँ, मैं ये कर सकता हूँ कि ये उनके SSP PSO थे हमायूं, उन्होंने कहा जी इनका पर्सनल नंबर ले लें, आपको कोई भी पता चले आप वो इनको बताएं, ये मुतलका जगह से आपके FIR IG ऑफिस मंगवा लेंगे। ये होते होते कोई 1 दर्जन के करीब FIRs मुझ पर हो गई। यानी हर महीने एक FIR, हर महीने एक FIR। अब यहाँ पर क्या हुआ, जब ये सब कुछ हो गया तो बढ़ता चला गया, प्रेशर बढ़ता चला गया, हम उधर से रेड करवाते गए बदमाशों पर। हाँ, एक और वाक़या मैं आपसे शेयर करता हूँ कि जब हमने फैक्ट्री पर कब्ज़ा कर लिया तो इन्होंने नन्ना भट्टी, साका जाट वगैरह को बताया कि वो तो कब्ज़ा कर गया। अब उनके लिए ये मौत थी कि इस इलाके में हमारी ली हुई जगह पर कोई कब्ज़ा कर जाए, वो भी एक कलींचे बाबू कब्ज़ा कर जाए। तो मुझे नन्ना भट्टी का फ़ोन आया और पंजाबी में मुझे कहने लगा कि रामे तू फैक्ट्री तो कब्ज़ा कर ली है, तो तू फैक्ट्री आना कित्थों दी है। यानी वो रास्ता वहीं से गुजरता था उनके घरों के पास से, और जिन पठानों ने ये फैक्ट्री डिमोलिश की थी उनके घरों के दरमियान से मैंने गुजर के फैक्ट्री पहुंचना होता था। तो मैंने नन्ही भट्टी को, खौफ मेरे दिल से मौत का ख़त्म हो चुका था, बदमाशों का खौफ। जब आपके दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के बाद मौत का खौफ ख़त्म हो जाता है, तो फिर आपको आपके साथ अल्लाह खड़ा हुआ दिखाई देता है। और उस वक्त नन्हे भट्टी को मैंने पंजाबी में कहा कि नन्हे भट्टी, मैं मॉल रोड पर हूँ, आधा घंटा लगेगा मुझे, मैंने गाड़ी मोड़ ली है, अगर तू अपने बाप का है तो तूने मेरा रास्ता रोकना है, और अगर तू अपने बाप का ना हुआ तो तू मेरे सामने नहीं आएगा, हम दोनों का टेस्ट अभी आधे घंटे में हो जाता है। मैंने गाड़ी वाकई मोड़ ली, मैंने किसी को इतला नहीं दी। रियाज मेरे साथ था, उसको मैंने कहा कि तुम पीछे बैठो, गाड़ी में ड्राइव करूँगा। तो अब मैं आधे घंटे में फैक्ट्री पहुँच गया, लेकिन कोई माइका लाल मेरा रास्ता रोकने के लिए नहीं आया। फैक्ट्री के गेट से अंदर जाने के बाद मैंने नन्हे भट्टी को फ़ोन किया, उसने मेरा फ़ोन अटेंड ना किया। मैंने फिर किया, उसने फ़ोन अटेंड ना किया। मैंने अपने मुलाजम से लेके अननोन नंबर से फ़ोन किया, उसने अटेंड कर लिया। मैंने कहा नन्हे भट्टी, साबित हो गया कि तू बदमाश भी नहीं है और तू अपने बाप का भी नहीं है, तू हराम का तुखम है, क्योंकि तूने मेरा रास्ता नहीं रोका।
जिस दिन तू मेरा रास्ता रोकेगा उस दिन तेरी ज़िंदगी का आखिरी दिन होगा। ये ऐसा एक वाक़या था जिससे दुश्मनों के दिल में मेरा खौफ बैठ गया कि ये बेखौफ वापस आया है और इसने हमें ललकार के ये फैक्ट्री पहुंचा। तो लिहाजा मेरा रास्ता अल्लाह ताला ने इस वाक़े के बाद क्लियर कर दिया और मैं अकेला या ड्राइवर के साथ फैक्ट्री आना जाना था। फैक्ट्री क्या थी? वो एक जगह थी जिधर हम 2-3 घंटे गुजारते थे। अब काम तो हो नहीं रहा था वहाँ। बिलाखिर हुआ ये कि अब जैसे जैसे FIR ज़्यादा होती चली गई, मैं आपको एक बात बताऊँ, जब आपका अल्लाह पर यकीन हो, जब आपका मौत पर यकीन हो जाए और जब आप ये तय कर लें कि अपने हक़ पर लड़ना है, मरते दम तक लड़ना है, तो फिर आपके साथ अल्लाह ताला की मदद, गायबाना मदद आती है। अकेला ही चला था जानबे मंजिल मगर लोग आते रहे कारवां बनता गया। तो इस शेर के मुस्ताक यही हुआ कि अंकल मेरे एक मीरपुर आज़ाद कश्मीर से थे, वो मेरे साथ जुड़े। उन्होंने यानी मोहब्बत, हमदर्दी में दुआएं और लोग साथ जुड़ते चले गए। कुछ मुजाहिदीन जो खुदाई मुजाहिदीन थे उन्होंने कोई डिपार्टमेंट संभाल लिए। जो बदमाशों का डिपार्टमेंट है वो मेरा कज़न है, उनका मैं नाम अभी कोट नहीं करता, उनके लिए जॉब में प्रॉब्लम आएगी। उन्होंने उन बदमाशों को, यानी और भी बहुत सारे बदमाश आए, पेजा खंभों वाला भी आ गया बाद में, बेशुमार वहाँ उस इलाके के बदमाश अंदर आ गए, उन्होंने उनको भी संभाल लिया। तो शरकपुर वालों ने थाना कचहरी का जो मामला था वो उसमें माहिर थे, उन्होंने वो संभाल ली। यानी एक कारवां बनता चला गया। और मैं आपको बताऊं कि इस सारे प्रेशर में जब ये FIRs बढ़ती चली, अब अननोन जगह मंडी भावदीन म्याना गोंदल में एक FIR होगी, उसकी एक अलहदा दास्तान है। एक कसूर में कत्ल के पर्चे में नामालूम में मेरा नाम डल गया, एक लोअर माल में FIR होगी, एक कहीं होगी, कोई पता ही नहीं कि कहाँ कहाँ FIR हुई है। अब अंकल अब्बास, अल्लाह ताला उन्हें गरीके रहमत करे, उनकी लास्ट ईयर डेथ हुई है, तो वो आखिरी दम तक मेरे साथ जुड़े रहे और उन्होंने हर दूसरे दिन मुझे फ़ोन करते थे और जब भी लाहौर आते थे तो मेरे पास ज़रूर आते थे। उनका दोस्त था MNA मुदस्सर क़य्यूम नारा। आज मैं अपने वीडियो के तवस्सुत मुदस्सर क़य्यूम नारा को भी उसका शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस नाजुक मौके पर उसने भी मेरा बड़ा साथ दिया था, क्योंकि पहली मरतबा वज़ीर आला हाउस में मुदस्सर क़य्यूम नारा मुझे लेके गया था और वहाँ पर एक नसीम सादिक, डिप्टी सेक्रेटरी लॉ एंड ऑर्डर, नसीम सादिक बाद में सेक्रेटरी लाइफ स्टॉक भी रहे, आजकल भी वो कैबिनेट में है मेरे ख्याल में, शायद शहबाज शरीफ की। वो भी एक ऐसा शख्स था, उसको भी मैं ट्रिब्यूट पेश करता हूँ, क्योंकि वो भी एक ऐसा शख्स था जो हक पर खड़ा होता था। जब उसे समझ आ गई बात, उसने IG पंजाब को लिखा और एक बड़े लेवल की इंक्वायरी का उसने कहा IG पंजाब को कि ये इतनी FIR इस पर क्यों हो रही हैं, एक बड़े लेवल की इंक्वायरी कंडक्ट की जाए। और IG पंजाब ने सलाहुद्दीन खान न्याजी, जो कि वहाँ मैं बताऊँ आपको IG ऑफिस में एडिशनल IG थे और वो अपने दफ्तर के सामने नमाज़ों का एहतमाम करते थे सबके लिए, उन्होंने उनको ये इंक्वायरी मुख्तस की। अब ये सारी FIRs की डिटेल उन्होंने मुझसे लिखवाई। मैंने एक एप्लीकेशन दी, एक एप्लीकेशन CM हाउस में थी जो वहाँ से आई, एक उन्होंने मुझसे लिखवाई कि मुझे चीदा इसकी मालूमात दें सब FIRs की कि हुआ क्या। अब इस इंक्वायरी के बाद क्या होता है और कैसे होता है, ये आखिरी किस्त में मैं आपको बताऊंगा। अब मैं वाइंड अप करने जा रहा हूँ और मैं आपको 2 खबरें दूँ कि तुर्की की हुकूमत ने, ख़ास तौर पर वज़ीर ख़ारजा ने, चौबीशोलों ने एक वार्निंग जारी की है कि अमेरिका और यूरोप में जो तुर्किश सिटीज़न हैं वो मुहतात रहें। और अब ये स्वीडन कुरान पाक के बेहुरमती और जलाने के वाक़यात के बाद और तैयब उर्दवान का पुतला जलाने और उसकी तस्वीर से गुजरने के बाद ये एक बड़ी टेंशन है। और 2023 का आपको पता है कि लुज़ाने पैक्ट का ख़त्म होने के बाद तुर्की का एक बहुत बड़ा और अरूज आने वाला है। तो इसकी बुनियाद पर एक खुफिया सर्द जंग शुरू कर दी है यूरोप अमेरिका ने। और दूसरी जो बड़ी खबर है मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ कि जो 150 दुनिया के कंट्री हैं उसमें से टॉप 3 कंट्री जिसमें प्रॉपर्टी की एप्रिसिएशन सबसे ज़्यादा हुई है वो तुर्की के हैं, इस्तांबुल, अंकारा और इज़मीर। और दुनिया में प्रॉपर्टी की जो एप्रिसिएशन 9% एवरेज हुई है। 150 दुनिया के मुल्कों में जो इस्तांबुल की प्रॉपर्टी की एप्रिसिएशन हुई है वो 212% हुई है और 196 और 194%
انقرہ اور ازمیر میں ہوئی ہے، یعنی آپ کی انویسٹمنٹ کا بہت بڑا 2022 میں ریٹرن جو ہے وہ پوری دنیا میں کمپیریٹیولی ترکی میں آیا ہے۔ اور اس معلومات کے بعد بہت سارے انویسٹر جو ہیں وہ بڑے خوش ہیں اور ان کی اپریسیشن بہت زیادہ ہوئی ہے ترکی میں انویسٹمنٹ کے ویو پوائنٹ سے، اور یہاں پر سٹیزن شپ کے لحاظ سے بھی بہت شکریہ۔